बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम। इन्फो टीवी में आपको खुशामदीद कहते हैं। आज 28 सितंबर 2021 रोज़ मंगल सऊदी अरब की शाम की अहम तरीन ख़बरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की ख़बरों के लिए इन्फो टीवी चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें। आज के न्यूज़ बुलेटिन में बहुत सी अहम ख़बरों पर बात करेंगे जो आपके लिए गैर मुल्की होने के नाते जानना ज़रूरी है, तो वीडियो को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। रेड सी डेवलपमेंट कंपनी का मुनफरद टूरिस्ट मंसूबा डेजर्ट रॉक क्या है? रेड सी डेवलपमेंट कंपनी ने दुनिया भर में मुनफरद जो है वो टूरिस्ट मंसूबे का डिज़ाइन जारी कर दिया। उसे डेजर्ट रॉक का नाम दिया गया। ये सऊदी अरब के मगरबी साहिल पर एक वादी में वाक़ है। ये पहाड़ी रिजॉर्ट है और आपको बताते चलें ओपेनहेम आर्किटेक्चर कंपनी ने डेजर्ट रॉक जो पहाड़ी है इसका डिज़ाइन तैयार किया है। इसकी खूबी ये है कि यह माहौल दोस्त होगा। यहाँ सैर और सियाहत के लिए आने वाले मुकामी कल्चर और माहौल का ख्याल रखेंगे। सबक वेबसाइट के मुताबिक रेड सी डेवलपमेंट कंपनी के एग्जीक्यूटिव चेयरमैन ने कहा कि हम चाहते हैं कि दुनिया के मुख्तलिफ इलाकों से आने वाले टूरिस्ट को ऐसा सियाहती प्रोग्राम दें जिसकी बदौलत वो सऊदी अरब में गैर दरियाफ्तशुदा कुदरती मनाजर के हुस्न से लुत्फ़अंदोज़ हों। उन्होंने कहा डेजर्ट रॉक मंसूबे से टूरिस्ट जो हैं वो हद नज़र दिलकश कुदरती मनाजर से लुत्फ़अंदोज़ होंगे। उन्होंने कहा कि इसको हमने ऐसे डिज़ाइन से तैयार किया है कि यहाँ आने वाले जो सियाहती तजर्बे को कभी भी भूल नहीं पाएंगे। उन्होंने कहा कि पहाड़ी रिजॉर्ट के जो सियाह हैं पहाड़ों के दरमियान एक जो कुदरती वादियाँ हैं वहाँ से गुजरेंगे, इसका एक अलग लुत्फ़ होगा। ये जो रिजॉर्ट पहाड़ है 48 बंगलों और 12 होटल विंग्स पर मुश्तमिल होगा। यहाँ आने वाले आला दर्जे की रहाइश का लुत्फ़ उठाएंगे। उन्हें होटल विंग्स में मुयस्सर होंगे जो पहाड़ के सेंटर में बनाए जाएंगे। चंद कमरे पहाड़ की चट्टान को तराश कर बनाए जाएंगे। कुदरती मनाजर और सियाहों के दरमियान कोई रुकावट नहीं होगी। इस मकसद के लिए वादी के आसपास रिजॉर्ट तक पहुँचाने वाले रास्ते भी बनाए जाएंगे। जद्दा लेस और राबिग हाईवे का सफ़र करने वालों को इंतबाह। रोड सिक्योरिटी फोर्स ने जद्दा लेस और राबिग के दरमियान हाईवे का सफ़र करने वालों को इंतबाह जारी किया है। सबक वेबसाइट के मुताबिक रोड सिक्योरिटी फोर्स ने कहा कि रीजन के आसपास में हाईवे पर गर्दो गुबार का तूफान है। सिक्योरिटी फोर्स ने कहा जो गुबार है आलूद मतला और तेज़ हवा के बायस हद नज़र जो है इंतहाई मुतासिर है। सफ़र करने वालों को इंतहाई मुहतात रहने की ज़रूरत है। बेहतर है कि मतला साफ़ होने तक सफ़र मौखर कर दें। रियाद में 2 शहरी गिरफ्तार, मुतअद्दिद हथियार, गोलियां और मंशियात ज़ब्त कर ली गई। रियाद में 2 लोगों को गिरफ्तार किया गया है जिनके कब्जे से मुतअद्दिद किस्म का असला, गोलियां, मोबाइल और मंशियात बरामद हुई हैं। सऊदी प्रेस एजेंसी के मुताबिक गिरफ्तार शुदगान सऊदी शहरी हैं और उम्र की तीसरी दहाई में हैं और जुर्म के इंसदाद और मुजरमों का ताक़ुब करने वाला इदारा उन लोगों को गिरफ्तार करने में कामयाब हुआ है। ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की पॉलिसी और जुर्माने का तरीक़ाकार तब्दील होगा। सऊदी हुकूमत ने ट्रैफिक खिलाफ वर्जियों की पॉलिसी और जुर्माने वसूल करने के तरीक़ाकार को तब्दील करने का फ़ैसला कर लिया। आपको बताते चलें नई पॉलिसी के तहत ट्रैफिक जुर्माने की वसूली की तारीख मुकर्रर होगी और उसी तारीख के अंदर अंदर जमा कराना होगा। ज़राए ने बताया कि मुकर्रर वक्त पर जुर्माना जमा न कराने वाले को ट्रैफिक कोर्ट के अंदर पेश किया जाएगा। जिस तरह दुनिया के दूसरे मुल्कों में जो है ट्रैफिक कोर्ट की खिलाफ वर्जी करने वालों को जो जुर्माना अदा करने का पाबंद बना दी है। अबशर और मुकीम गेट के ज़रिए पोस्टल क्वाइफ अपडेट करें। सऊदी अरब में महकमा पासपोर्ट ने सऊदी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों को हदायत की है कि वह अबशर और मुकीम गेट के ज़रिए पोस्टल क्वाइफ पहली फुर्सत में अपडेट करें। पोस्टल मालूमात का नया इंदराज ज़रूरी है। महकमा पासपोर्ट ने ट्विटर के अपने सरकारी अकाउंट पर बयान में बताया था कि मुकामी शहरियों और मुकीम गैर मुल्कियों से कहा कि मुकीम गेट है और अबशर सिस्टम में रजिस्टर्ड पोस्टल मालूमात को अपडेट किया जाए। महकमा पासपोर्ट ने बयान में कहा मुकीम गैर मुल्कियों और सऊदी शहरियों से मुतल्लिक डॉक्यूमेंट और इन्फॉर्मेशन मिलने में सहूलत होगी। बयान के मुताबिक पोस्टल जो मालूमात हैं अपडेट होने से आपको घर बैठे महकमा पासपोर्ट से अपनी और फैमिली की ज़रूरी इत्तलात मिलती रहेंगी। उम्रे पर आकर रुक गया, वापसी कैसे होगी? सऊदी अरब में कोरोना वायरस के फैलाव को रोकने के लिए नाफिज पाबंदियों के बाद हालात मामूल पर आ गए हैं। कोरोना के नए केसेस भी मुसलसल कम हो रहे हैं। इसी सिलसिले में बैनुल अक़वामी परवाज़ों की बहाली भी मरहलावार जारी है। मौजूदा सूरत हाल के हवाले से सामीन ने अपनी मुश्किलात के मुतालिक मज़ीद सवाल भेजे हैं। ज़ाकिर अजीज़ का सवाल है जिसका हरूब लगा हो वो अपना टिकट लेकर चला जाए, वापस उम्रे या विज़िट वीज़े पर आ सकता है या नहीं। हरूब का मकसद होता है गैर कानूनी तौर पर अपने कफ़ील से भाग जाना, जो सऊदी अरब में एक संगीन जुर्म शुमार किया जाता है। जिस पर हरूब लगा होता है उसे चाहिए कि वो इसको ख़त्म कराए, जिसके लिए आप अपनी एम्बेसी की मदद ले सकते हैं।
جہاں تک آپ کا سوال ہے کہ حروب والا اپنا ٹکٹ لے کر جائے تو یہ اسی وقت ممکن ہوگا جب اس کا خروج لگے گا۔ ٹکٹ بھی اسی وقت ویلڈ ہوگا جب فائنل ایگزٹ لگ سکے گا۔ اگر خروج نہائی نہیں لگا تو ٹکٹ لے کر کیسے سفر کر سکیں گے؟ پہلے اپنا خروج لگوائیں، اس کے بعد سفر کا انتظام کریں۔ جہاں تک آپ کے سوال کا دوسرا حصہ ہے کہ حروب سے جانے والا دوسرے ویزے پر سعودی عرب آ سکتا ہے، تو ایسا ممکن نہیں، کیونکہ حروب کے تحت سفر کرنے والے کا معاملہ مختلف ہوتا ہے اور ابھی نئے قانون کے بعد اس کو ہمیشہ کے لیے بلیک لسٹ ہوتا ہے۔ ہاں، ایسے لوگ دوبارہ جو ہے ورک ویزے پر تو نہیں آ سکتے، لیکن وزٹ ویزا، عمرہ ویزا پر آ سکتے ہیں، لیکن دوبارہ ورک ویزے پر اس کیس میں نہیں آتے۔ پہلے کیسز میں جو ہے مختلف مدت کے لیے سزا دی جاتی تھی، اب ہمیشہ کے لیے اس کو بین کیا جاتا ہے۔ ذوالفقار خان کا سوال ہے کہ جب عمرہ اوپن تھا تو میں عمرہ پر آیا تھا، اب جو ہے واپس نہیں گیا، اب واپس جانا چاہتا ہوں، اس کا کیا طریقہ کار اختیار کرنا ہوگا؟ آپ کے کیس میں دیکھنا ہوگا کہ آپ کرونا وائرس کے بعد ہونے والی پابندیوں کی وجہ سے سفر نہیں کر سکے تھے، یا آپ کا قیام غیر قانونی جو ہے وہ زمرے میں آتا ہے، کیونکہ ابھی تو دوبارہ سے بھی عمرہ اوپن ہو چکا ہے۔ پہلے آپ اپنے کیس کی وضاحت کریں، لیکن بیٹر ہوگا کہ آپ جس عمرہ کمپنی کے ذریعے آئے تھے ان سے رابطہ کریں، وہ آپ کو درست طور پر انفارمیشن دیں گے۔ اس کے علاوہ آپ کے معاملے میں وزارت حج اور عمرہ کا بھی دخل ہوگا، اس لیے وہاں سے بھی آپ کو رابطہ کرنا ہوگا۔ آپ کو وزارت حج عمرہ کی جانب سے NOC کے بعد آپ کا خروج لگے گا، تاہم حتمی معلومات آپ کو وہ عمرہ کمپنی کے ذریعے ہی حاصل ہو سکیں گی جس کے ذریعے آپ سعودی عرب آئے تھے۔ شیری دادا نے سوال کیا ہے کہ خروج نہائی پر جانا چاہتا ہوں مگر کفیل خروج نہیں لگا رہا، کیا میں لیبر آفس جا سکتا ہوں؟ آپ نے یہ نہیں لکھا آپ کو کفیل کے پاس کتنا عرصہ ہو گیا اور آپ خروج نہائی کیوں جانا چاہتے ہیں۔ اگر آپ کا جاب ایگریمنٹ باقی ہے تو اسے پورا کرنا ہوگا، بصورت دیگر ملنے والے واجبات میں کٹوتی ہوگی۔ جہاں تک آپ نے دریافت کیا ہے لیبر آفس یعنی مکتب العمل میں کیس کرنے سے فائدہ ہوگا، تو یہ بات واضح ہے کہ لیبر آفس اسی لیے بنایا جاتا ہے کہ وہ حاجر اور اجیر کے مابین معاملات کو حل کرا سکے۔ اس سے پہلے آپ سفارت خانے یا قونصلیٹ سے رجوع کریں، جہاں سے آپ کے کیس کو دیکھ کر وہ آپ کی مدد کریں گے۔ اگر آپ کا مطالبہ درست ہوگا تو لیبر آفس کے ذریعے آپ کو خروج نہائی مل جائے گا۔ شوہر گنجا ہے، لڑکی نے رخصتی کے بعد طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ سعودی وکیل نے ایک منفرد کیس کے حوالے سے بتایا ہے کہ جس میں ایک لڑکی نے رخصتی کے 2 دن بعد طلاق کا مطالبہ کیا۔ سبق ویب سائٹ کے مطابق سعودی قانون دان احمد عجب نے بتایا کہ طلاق کا سب سے عجیب و غریب علم میرے علم میں اس وقت آیا جب ایک نوجوان میرے چیمبر میں داخل ہوا۔ چیمبر میں داخل ہوتے ہی نوجوان نے پہلا سوال یہ کیا کسی مرد میں کوئی ایسی خرابی بھی ہو سکتی ہے جس پر اس کی منکوحہ طلاق کا مطالبہ کر دے؟ میری بیوی نے شادی کے دوسرے روز مجھ سے طلاق کا مطالبہ کیوں کیا؟ نوجوان نے بتایا کہ طلاق کے مطالبے کا باعث یہ ہے کہ میں گنجا ہوں اور شادی کے دوسرے دن ہی یہ بات میری بیوی پر جو ہے وہ انکشاف ہوا اور اس نے طلاق کا مطالبہ کر دیا۔ سعودی قانون دان کا کہنا ہے اگر خامد میں کوئی ایسی خامی نظر آئے جس سے شوہر اور بیوی کا رشتہ متاثر ہو رہا ہو تو ایسی صورت میں بیوی نکاح فسخ کرنے کا حق رکھتی ہے، بشرطے کہ یہ خامیاں ایسی ہوں جن کا منگنی کے وقت علم نہ ہوا ہو اور اس کا شادی کے بعد پتہ چلے۔ تبوک کی چٹانوں پر نقوش آرٹ کے شائقین کو اپنی جانب راغب کرنے لگے۔ تبوک ریجن میں چٹانوں پر جو ہے جانوروں، انسانوں اور مختلف اشیاء کی تصاویر اور نقوش جو ہے اور جو پرانی تاریخ کی دور ہے اس میں سماجی، ثقافتی، دینی اور اس کی زندگی کو سمجھنے کا ایک بہترین ذریعہ ہے۔ العربی نیٹ کے مطابق آثار قدیمہ سے دلچسپی رکھنے والے فوٹوگرافر عبداللہ الفارس نے شمالی سعودی عرب کی چٹانوں پر موجود جو نقش و نگار ہیں اس کی بہترین فوٹوگرافی کی ہے۔ اس حوالے سے ان کا کام بہت اہم ہے۔ سعودی عرب کے 4 علاقوں میں درجہ حرارت میں کمی اور بارش کا امکان۔ سعودی عرب میں موسمیات کے قومی مرکز نے کہا منگل کو سعودی عرب کے 4 علاقوں میں درجہ حرارت کم ہو جائے گا اور بارش کا بھی امکان ہے۔ آجر ویب سائٹ کے مطابق قومی مرکز نے بیان میں توقع ظاہر کی سعودی عرب کے شمالی، مشرقی اور وسطی علاقوں میں گرد آلود ہوائیں چلیں گی اور درجہ حرارت میں کمی واقع ہوگی۔ قومی مرکز کے بیان میں کہا گیا کہ جازہ، نصیر باہا اور مکہ کے ملائی مقامات پر گرج چمک کے ساتھ بارش کا امکان ہے۔ یہ تھا ہمارا اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید خبروں کے لیے ہمارا رات 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا۔ آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ، اپنا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔